अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये दर्द भरा वाक़या सुनने के बाद आंखों में आंसू आ जाएंगे। एक मर्तबा का वाक़या है कि बीबी फातिमा घर के तमाम काम करके चक्की पीस रही थीं और रो रही थीं। हज़रत अली घर में तशरीफ़ लाए कि देखते हैं कि घर के सारे काम हो चुके हैं और फातिमा चक्की पीस रही हैं और साथ में रो रही हैं। हज़रत अली बीवी फातिमा से फरमाते हैं, ए फातिमा, तुम क्यों रो रही हो और इतना सारा आटा एक साथ क्यों पीस रही हो? बीवी फातिमा रोकर फरमाने लगी, ए मेरे प्यारे शोहर, आज मैंने एक ख्वाब देखा है कि मेरे प्यारे बाबा जान किसी चीज़ को तलाश कर रहे हैं। मैंने पूछा, ए बाबा जान, आप किस को तलाश कर रहे हैं? तो मेरे प्यारे बाबा जान सरकार दो आलम ने फरमाया, ए फातिमा बेटी, मैं तुझे तलाश कर रहा हूँ। बीवी फातिमा रोकर फरमाने लगी, मेरा आज का दिन इस दुनिया में आखिरी दिन है कि आज के दिन मैंने अल्लाह को प्यारे हो जाना है। हज़रत अली ये बात सुनकर बहुत ज़्यादा रोने लगे और फरमाने लगे, ऐ फातिमा, अभी तक तो प्यारे नबी सरकार दो आलम के बिछड़ने का गम हमारे सीने में ही है और तुम अपने बिछड़ने की बात कर रही हो। मैं तेरी इस जुदाई को कैसे बर्दाश्त करूँगा? तो बीबी फातिमा फरमाने लगी, जिस तरह आपने अब्बा हजूर की जुदाई को बर्दाश्त किया है, इसी तरह मेरी जुदाई का गम भी बर्दाश्त कर लीजिएगा। हज़रत अली ये पूछने लगे कि पानी क्यों गर्म कर रही हो और ये आटा क्यों पीस रही हो? आज के दिन भी तुम काम कर रही हो, तुमने बहुत काम कर लिए हैं। बीबी फातिमा रो कर फरमाने लगी, ऐ मेरे प्यारे शोहर, आपके भी तो हक हैं अदा करने हैं, अपने बच्चों के भी तो हक अदा करने हैं। मैं ये पानी इसलिए गर्म कर रही हूँ क्योंकि मैं अपने दोनों बच्चों को नहला सकूँ। आटा इसलिए पीस रही हूँ कि ताकि मेरे बच्चे और आप इस आटे की रोटियाँ बनाकर खा सकें। मैं कपड़े धो चुकी हूँ ताकि आप लोगों को धुले हुए कपड़े मिल जाएं और आप पहन सकें। मेरे बाद कौन मेरे बच्चों को आटा पीस कर और गूंद कर खिलाएगा? ये कहकर बीबी फातिमा बहुत ज़्यादा रोने लगी और साथ में हज़रत अली भी रोने लगे। हज़रत अली भी फातिमा को समझा कर वहाँ से उठा लेते हैं और कहते हैं, ये काम मत करो। तब बीबी फातिमा की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब होने लगती है, उनको ज़्यादा बुखार होना शुरू हो जाता है। हज़रत अली रो रहे हैं, बीबी फातिमा भी रो रही हैं और इतने में घर में हज़रत इमाम हसन और इमाम हुसैन तशरीफ़ ले आते हैं। दोनों अपनी माँ और बाप को रोते हुए देखते हैं तो अपनी माँ के सीने से लग जाते हैं। ज़रा सोचिए वो कैसा आलम होगा, वो कैसा मंजर होगा जिस माँ को पता चल जाए आज मैंने इस दुनिया से रुखसत हो जाना है और मेरे बच्चों का क्या बनेगा, मेरे बच्चों को कौन खाना खिलाएगा, मेरे बच्चों को कौन रोज़ सुलाएगा। इस माँ के दिल पर क्या गुजरती होगी। हज़रत अली बहुत ज़्यादा रोने लगे, बीबी फातिमा भी बहुत ज़्यादा रोने लगी। अपने माँ और बाप को देखकर इमाम हसन और इमाम हुसैन भी रोने लगे और पूछने लगे, बाबा जान, आप क्यों रो रहे हैं? हज़रत अली खामोश रहे, फिर बीबी फातिमा से पूछने लगे, ए अम्मी हजूर, आप क्यों रो रही हैं? बीबी फातिमा ने फरमाया, तुम दोनों अपने नाना जान की कब्र पर चले जाओ। हदीस शरीफ में आता है कि इमाम हसन और इमाम हुसैन प्यारे रसूल सरकार दो आलम की कब्र पर चले जाते हैं, वहाँ पर जाकर बैठ जाते हैं। तब भी अंदर से आवाज़ आती है, ऐ मेरे प्यारे बच्चों, तुम लोग वापस माँ के पास चले जाओ। तुम मेरे पास तो आए होगे, लेकिन आज अपनी माँ को जी भर कर देख लो, आज के बाद तुम्हें तुम्हारी माँ कहीं नज़र नहीं आएगी। जब ये बात इमाम हसन और इमाम हुसैन के कानों पर पड़ती है तो वो दौड़ते हुए घर चले जाते हैं। घर जाकर अपनी माँ के सीने के साथ लगकर खूब रोते हैं। हज़रत अली भी रो रहे हैं और बीबी फातिमा भी रो रही हैं। इमाम हसन और इमाम हुसैन भी रो रहे हैं। इतने में बीबी फातिमा की तबीयत और भी ज़्यादा ख़राब होने लगती है। वो हज़रत अली को अपने पास बैठाकर उन्हें 3 बातें कहती हैं। पहली बात तो ये कहती हैं, मैंने आपके साथ कोई भी कोताही की हो, आपकी खिदमत में कोई कोताही की हो, आपकी नाफरमानी की हो, आपका कोई भी हुक्म ना माना हो तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा। हज़रत अली रो कर कहते हैं, ए फातिमा, तू नबी की बेटी है, तूने अपने हक पूरी तरह से अदा किए हैं, मैं तुझ पर हमेशा खुश हूँ, मुझे तुझसे कोई गिला नहीं। बीबी फातिमा दूसरी बात कहती हैं, ए मेरे प्यारे शोहर, जब मैं इस दुनिया से वफात पा जाऊँ, आपने दूसरी शादी करनी हो तो कर लीजिएगा और मेरे बाद मेरे बच्चों का मेरे जितना भी प्यार दीजिएगा, उनको माँ की कमी महसूस ना होने दीजिएगा
اور بی بی فاطمہ کی تیسری بات آپ کو بھی حیران کر دے گی۔ بی بی فاطمہ یہ بات کہتی ہیں، جب میں اس دنیا سے وفات پا جاؤں تو آپ میرے جنازے میں کسی کو بھی نہ بلائیے گا۔ یہ بات سن کر حضرت علی حیران ہو جاتی ہیں اور کہتے ہیں، اے فاطمہ، تو نبی کی بیٹی ہے، میں تیرے جنازے پر کیوں نہ بلاؤں؟ تو بی بی فاطمہ فرماتی ہیں، میں نے آج تک اپنے آپ کو پردے میں رکھا ہے، غیر مرد کی نظر خود پر نہیں پڑنے دی۔ میں چاہتی ہوں کہ مرنے کے بعد بھی مجھ پر کسی غیر مرد کی نظر نہ پڑے۔ جب شام ہو جائے، اندھیرا ہو جائے، آپ مجھے تب دفن کر دیجیے گا۔ یہ بات سن کر حضرت علی بہت زیادہ رو رہے ہوتے ہیں۔ بی بی فاطمہ رو رہی ہیں، امام حسن اور امام حسین بھی رو رہے ہیں۔ ذرا سوچئے وہ کیسا منظر ہوگا جب ماں رخصت ہو رہی ہے ہمیشہ کے لیے اس دنیا سے، اور اس کے بچے اس کے پاس بیٹھ کر رو رہے ہیں۔ یہ الفاظ کہہ کر بی بی فاطمہ ایک اور بات کہتی ہیں، میں نے آج روزہ رکھا تھا، میرے بابا جان میرے خواب میں آ کر مجھے یہ کہا، اے فاطمہ، تو سحری کر علی کے دسترخوان میں اور افطاری کر میرے ساتھ، اپنے پیارے بابا جان کے ساتھ۔ یہ باتیں کہہ کر بی بی فاطمہ اللہ کو پیاری ہو جاتی ہیں۔ بی بی فاطمہ کو کفن پہنایا جاتا ہے، ان کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ روایت میں آتا ہے کہ جب بی بی فاطمہ کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے تو ایک طرف سے حضرت علی کندھا دیتے ہیں، دوسری طرف سے حضرت امام حسن اور امام حسین کندھا دیتے ہیں۔ تب ہی وہاں پر ایک صحابی پہنچ جاتے ہیں جن کا نام حضرت ابو ذر غفاری ہوتا ہے۔ تب ہی حضرت علی انہیں فرماتے ہیں، آج نبی کی لاڈلی بیٹی کا انتقال ہو گیا ہے، ایک طرح سے تم کندھا دو، اور اس طرح سے یہ جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ روایت میں آتا ہے وہ دونوں معصوم بچے امام حسن اور امام حسین رو رہے ہیں، حضرت علی رو رہے ہیں، حضرت ابو ذر غفاری رو رہے ہیں، اور جنازہ قبر کے پاس رکھا جاتا ہے۔ قبر کھودی جاتی ہے، حضرت علی اس قبر کو دیکھتے ہیں جس قبر میں بی بی فاطمہ کو رکھنا ہوتا ہے۔ حضرت علی بہت زیادہ روتے ہیں، ان کی داڑھی بھیگ جاتی ہے، ان کے کپڑے بھیگ جاتے ہیں۔ حضرت علی کبھی فاطمہ کو دیکھتے ہیں اور کبھی اپنے بچوں کو دیکھتے ہیں۔ یہ منظر دیکھتے ہوئے حضرت ابو ذر غفاری بھی رو رہے ہوتے ہیں اور قبر سے کہتے ہیں، اے قبر، کیا تجھے پتہ ہے یہ جنازہ کس کا ہے؟ یہ محمد کی بیٹی کا جنازہ ہے، یہ علی کی بیوی کا جنازہ ہے جس کو امام حسن اور امام حسین کہتے ہیں، یہ ان کی ماں کا جنازہ ہے۔ تب ہی قبر سے آواز آتی ہے، رشتہ دار نہیں دیکھتی، اعمال دیکھتی ہے۔ یہ قبر کی جو آواز آئی تھی وہ بی بی فاطمہ کے لیے نہیں تھی، کیونکہ بی بی فاطمہ تو بخشائی تھیں، وہ جنت کی حوروں کی سردار تھیں۔ بی بی فاطمہ تو ہر گناہ سے پاک تھیں، یہ آواز تو ہم جیسے لوگوں کے لیے تھی جو گناہ گار ہیں۔ بی بی فاطمہ کو قبر میں دفنایا گیا اور حضرت علی اپنے دونوں بچوں کو ساتھ لے کر سینے سے لگا کر وہاں قبر پر بیٹھ جاتے ہیں، کافی دیر تک روتے رہتے ہیں۔ دونوں پیارے بچے کافی دیر تک رو رہے ہوتے ہیں اور اپنی ماں کو یاد کرتے ہیں۔ وہ ہمارے پیارے نبی کا گھرانہ تھا، وہ تو بخشے ہوئے لوگ تھے، جنتی لوگ تھے، جنت کے لوگوں کے سردار تھے۔ نافرمان لوگ تو ہم ہیں جن سے ہزار سوال قبر کرے گی کہ میرے پاس کون سے اعمال لے کر آئے ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی تو میری ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اور سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔